is the C-130H from number 6 Air Mobility Squadron, Pakistan Air Force. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानियों मुबारक हो जनाब। मुबारक ऐसी है कि जो बतानी इंतहाई ज़रूरी हो चुकी है कि पाकिस्तान ने एक दफ़ा फिर, पाकिस्तानी एयरफोर्स ने एक दफ़ा फिर अपना लोहा मनवाया है और रॉयल एयर टैटू शो है 2025। पाकिस्तान का राज है, भारत का राग जो अलापने वाला राह है वो किधर गया है, क्योंकि उसकी वजह यह है कि भारत में एक नई परेशानी शुरू हो चुकी है और वो परेशानी आज उस वक्त बहुत ज़्यादा बढ़ गई जब डोनाल्ड ट्रंप ने एक ख़ास किस्म की स्टेटमेंट दी है। और वो ख़ास किस्म की जो स्टेटमेंट है वो भी मैं आपको लाजमी इस वीलॉग में बताऊंगा। सबसे पहले जो बात करनी है वो ये है कि ये आवाज़ है पाकिस्तान के शाहीनों की। Pakistan's JF-17 Thunderjets have just landed in the UK in striking camouflage, flying non-stop all the way from Pakistan. ये तस्वीर उस कौम की है जिसे दुश्मन ने हमेशा कमज़ोर समझा और हर बार मुंह की खाई, और इस बार दुनिया के सबसे बड़े मिलिट्री एविएशन रॉयल इंटरनेशनल एयर टैटू 2025 में पाकिस्तान ने मारा छक्का। और भारत के हवाई अड्डों पर नहीं, सरों पर उनके सफ़े मातम बिछ चुका है। अगर नहीं आपको यकीन आ रहा तो आप भारतीय मीडिया लगाएं अभी फौरी तौर पे और देख लें। जी हां, बरतानिया में होने वाले आलमी शो में पाक फजाइया ने 2 नहीं बल्कि दुश्मन के दावों के ताबूत में 2 कीलें ठोकी हैं। बेस्ट स्टैटिक एयरक्राफ्ट डिस्प्ले अवार्ड और स्पिरिट ऑफ द शो अवार्ड, 2 इकट्ठे अवार्ड। ये सिर्फ अवार्ड नहीं थे, ये उस तमगे की शक्ल इख्तियार कर गए थे जो कौम के सीने पर जगमगाते हैं। मैं ये आपको बार बार कहता रह गया हूं कि पाक फजाइया को सरों पे बिठाओ और ये जो ज़हीरुद्दीन बाबर सिद्धू साहब हैं इनको अपने सर पे बिठाओ। इनके खानदान का हमारे पे जनाब बहुत बड़ा एहसान है, बल्कि एहसान अजीम है। बस एक गल तुम लिख लो, नोट करके रख लो, अपने बच्चों को बता दो, क्योंकि इन्हीं की क़यादत में पाकिस्तान ने भारत को जो ठोका है मजा आ गया। और उसके बाद 2 इकट्ठे जनाब अवार्ड और भारत वहां गया ही नहीं है। ओहो, जब पाकिस्तानी JF-17 थंडर ने जमीन पर खड़े होकर दुश्मनों के होश उड़ा दिए तो भारत के रडार पर सिर्फ एक लफ्ज गूंजा, मिशन फेल्ड। जनाब चेक किया है? बस चेक करो तो सारी चीजें। बहुत अच्छा मैंने बैठ के स्क्रिप्ट लिखा है, खबर मैं बाद में बताता हूँ आपको। और उधर पाकिस्तान जीत रहा था, ठीक है, उस टाइम वहां पे जब अगर आप अपने आप को लंदन में समझे, बरतानिया में, तो उधर पाकिस्तान जीत रहा था और उधर उससे भी आगे यानी कि भारत में CNN, NDTV और जी न्यूज पर फसादी मूड में झूठा प्रोपोगंडा जनाब जारी था। मगर कायनात को सच बताने के लिए अल्लाह की ज़ात जो है वो काफ़ी है। और अब तो डोनाल्ड ट्रंप भी जनाब ऐसा बोले हैं, क्या बोले हैं, जो मैंने आपको बताना था, जो पहले मैंने आपको बयान किया कि मैं बताऊंगा। डोनाल्ड ट्रंप ने जनाब एक बड़ा सारा किल भारत के अंदर ठोकिया। और वो कील क्या है? वो कील है कि डोनाल्ड ट्रंप ने बाकायदा खुद कहा है कि पाकिस्तान ने हालिया महीनों में भारत के कम से कम 5 त्यारे मार गिराए और भारतीय एविएशन बुरी तरह खौफजदा है। बस फिर क्या था? भारत के रिक्शा एयरफोर्स, भारत की जो एयरफोर्स है ना उसको आप रिक्शा एयरफोर्स कहा करें। रिक्शा एयरफोर्स की हवा ऐसी टाइट हुई, बल्कि निकल गई, कि अब लगता है कि दिवाली में भी भारतीय जो हैं पटाखे नहीं बजाएंगे। सोशल मीडिया पे उनकी हट दर्मी, झूठ का बाजार, RSS, गौ मूत्र, गौ का गोबर, उफ, गंद खाने, गंद पीने वाली ये जो नस्ल है, इसको आप देख लें सोशल मीडिया पे इंतहाई बेगैरती के साथ, ढिठाई के साथ अपनी कुट को जीत में बदलने की कोशिश करते हैं। और ऐसे ऐसे डंगर नमा इंसान मुझे नजर आते हैं जो मुझे लगता है कि गाय का जो
پتر ہوتا ہے نا گائے کے جو جانور ہوتے ہیں ان کو بھی پتا ہے کہ ہم نے اپنی ماں کا دودھ پینا ہے. تو یہ جانوروں سے بھی نیچے والا درجہ ہے. یہ بغیرت گائے کا موتر اور ان کا گوبر کھاتے ہیں. بس آپ سمجھ جائیں. غصہ بہت ہے میں اس ٹائم کیونکہ میں کچھ ویڈیو انہوں نے دیکھی ہیں تو میں حیران ہو گیا کہ اتنے گھٹیا ہیں بھائی. اچھا اب پھر کیا ہوا ہے, بھارت کی جو رکشا ایئر فورس ہے اس کی ہوا میں نے بتایا کہ نکل چکی ہے. بھارتی پائلٹ کو ڈیسک جاب دے دی گئی ہے. مودی کو جو سونیا گاندھی ہے اور راہل گاندھی نے باقاعدہ راہل گاندھی نے پوچھ رہا ہے کہ ہوں دس بھائی مودی واقعی انہیں تیارے گئے نے, اب تو فگر بھی دے دیا امریکہ نے. تو بس ابھی تک وہاں جناب بہت پریشانی کا عالم ہے. یہ میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں. بھارت کے اندر تو بکھلایا ہوا ہے. ہم بالکل جنگ کے لیے پاکستانی ویسے ہی تیار بیٹھے ہیں اور خاص طور پہ ہماری ایئر فورس میں ویسے نظر بھارت کی رکھی ہوئی ہے تو ہم تو بھائی واقعی تیار ہیں. بہرحال جو لیکن جنگ ہم نہیں چاہتے لیکن تیار اس لیے اگر گھٹیا حرکت کی تو بھائی جان تیار بیٹھے ہیں. اچھا یہ جو ظہیر بابر سدھو صاحب ہیں ان کی بات کرنی انتہائی ضروری ہے. دشمن کے خواب کو انہوں نے چکنا چور کر دیا ہے اور یہ سب کچھ کسی جناب اتفاق کا نتیجہ نہیں ہے کہ سڈنلی نہیں ہو گیا بلکہ اس لیڈر کا یعنی کہ ظہیر الدین سدھو بابر کا احسان ہے, کمال ہے, جس نے پاک فضائیہ کو دنیا کی جدید ترین فورس کی صف میں لا کے کھڑا کر دیا ہے. جناب ایئر چیف پورا نام لینے ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو صاحب جو ہیں انہوں نے صرف تیارے نہیں پورا نظام تیار کیا ہے اور جس میں سائبر وارفیئر, انٹیلیجنس نیٹ ورک, انڈسٹریل سکلز, دشمن کے دماغ پہ قبضہ. وہ دشمن جو گاؤں متر اور گاؤں کا گوبر کھا کے جن کا دماغ بند ہے اس پہ اوپر ہم نے کیا قبضہ. اور ان کی ٹیم کی پیشکش نے صرف ایوارڈز نہیں جیتے بلکہ دنیا بھر میں پاک فضائیہ کا ناقابل تقلید فورس کے طور پر لوہا منوایا. ٹھیک ہے بھائی جان. اور جناب اب میں ایک مزاحیہ سے تھوڑی سی بات کر لوں اگر آپ برا نہ منائیں تو وہ یہ ہے کہ اگر مودی سرنڈر مودی گجرات کے کسائی جاہل بابے کے بارے میں اگر کہا جائے تو وہ آپ کو یہ کہتا ہوا نظر آتا ہے ہم نے چاند پر لینڈنگ کی ہے مگر پاکستانی تو ایوارڈز چاند سے بھی آگے لے گئے ہیں. ہمیں شک ہے یہ JF-17 دراصل چائنا کے بھیجے ہوئے یعنی کہ بھیجے ہوئے تھے پاکستان کے نہیں. پھر اس کے بعد زی نیوز کے اینکر ارناب گوسوامی مکرو بدبودار ایک یہ اور ایک وہ گھٹیا میجر گوبر آریہ یہ جو ہے لائیو شو میں مائک چبا لیا ہے انہوں نے. یہ خبر آئی ہے ابھی اور بھارتی عوام نے IAF یعنی کہ رکشا ایئر فورس کی ویب سائٹ پر جا کر ریزیوم بھیج دیے ہیں کہ ہم بہتر اڑائیں گے. اب عوام اڑائے گی ہم رکشے. وہ کہتے ہیں پاکستان طرف منہ کر کے رکشے اڑانے ہیں. یہ وقت ہے جب دنیا تسلیم کر رہی ہے. اب میں سیریس ہو جاتا ہوں. یہ وقت ہے کہ دنیا اب تسلیم کر رہی ہے کہ پاکستان ایک جدید ذمہ دار اور ناقابل شکست ریاست ہے جہاں قوم کا بچہ بچہ آپ کو کہتا ہوا نظر آتا ہے باقاعدہ. جہاں بھی جاؤ گے شاہینوں کی للکار سنائی دے گی. سمجھ آ گئی ہے. یہ پاکستان ہے میرے دوستو. یہ وہ سرزمین ہے جہاں مٹی بھی غیرت سکھاتی ہے اور آسمان پر بیٹھے شاہین دشمن کے خوابوں میں دھماکے کرتے ہیں. پاکستان زندہ باد, پاک فضائیہ پائندہ باد اور بھارت کے پائلٹس رافیل بیچو اور رکشے خریدو فوری طور پہ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. اچھا اب بس مجھے اجازت دیں, انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں گا. اللہ حافظ.